न्यूट्रल बाय हिरा एंड राजब, साउथ एशिया का पहला AI powered podcast. Welcome to Neutral by Hira and Rajab, South Asia का पहला AI podcast. No propaganda, only facts. प्लीज सब्सक्राइब करना मत भूलिए. आप लोग रोज देखते हो लेकिन बटन प्रेस नहीं करती हो. आपकी सपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है. और अब चलते हैं न्यूज की तरफ. अस्सलाम वालेकुम. ये जो शख्स आपकी स्क्रीन पर आ रहा है ये कोई आम शख्सियत नहीं है. ये डिप्टी डायरेक्टर ऑफ यूएस टास्क फोर्स रह चुके हैं और हैं जो नेशनल और होमलैंड सिक्योरिटी पर है और ये बड़े हाई लेवल पे रह चुके हैं. उन्होंने जरा सुनिए क्या कहा है. उन्होंने अमेरिका को वार्न किया है. उन्होंने कहा है कि आप जो अटैक करने जा रहे हैं ना ईरान पर, आप ये जहन में रखिएगा, ईरान के पास अमेरिका पर अटैक करने के लिए बहुत सारी ऑप्शंस हैं. आपकी 50 मिलिट्री बेसेस इस खित्ते में हैं और सारी की सारी ईरान के निशाने पर हैं. और सबसे बढ़कर अमेरिका का जो कैरियर स्ट्राइक ग्रुप है, ये एयरक्राफ्ट कैरियर्स और ये तमाम चीजें, उन्होंने कहा आपको पता नहीं आपके साथ होने क्या लगा है. उनके पास हाइपरसोनिक मिसाइल हैं जो हम रोक नहीं सकते. और अगर याद रखिएगा किसी भी वजह से उन्होंने हाइपरसोनिक मिसाइल आपके एयरक्राफ्ट कैरियर पे मार दिया तो हो सकता है वो उसको डुबोए ना, लेकिन भरपूर आग लगा देंगे और तबाह कर देंगे. और ये बात जहन में रखना, अमेरिका की साख को जितना नुकसान उस हमले के बाद होगा आप उसका तसव्वुर नहीं कर सकते. ये बात याद रहे कि अमेरिका का $20 अरब का एयरक्राफ्ट कैरियर किसी भी लम्हे अरेबियन सी में दाखिल हो रहा है और वो बस पहुंचने वाला है. और इस सूरत हाल में उसने कहा है कि आपको मैं बता दूं बड़ी अच्छी तरह, आप जिस गलत फहमी में जी रहे हैं उससे बाहर आ जाएं कि जो साइबर कैपेबिलिटीज हैं ईरान की वो बहुत ज्यादा हैं. उन्होंने अपने आप को दुनिया को दिखाया है कि वो इसराइल के खिलाफ जो कुछ किया वो क्या कर सकते हैं, क्या मामला कर सकता है. वो हमारा पूरा पानी का जो सिस्टम है उसको तबाह कर सकते हैं. और ये बात जहन में रखिएगा, हम पूरी तरह पानी से महरूम हो सकते हैं. वो इतने कैपेबल हैं और उन्होंने ऑलरेडी करके दिखाया है. अब सोचें स्टारलिंक के मामले पे जो इन्होंने किया है वो तो फिर सारी दुनिया ने देखा. उसने कहा मैं पहले ये समझ रहा हूँ कि अमेरिका को पूरी तरह, या हो सकता है अमेरिका को हफ्ते लग जाएं, महीने लग जाएं, और शायद अमेरिका को अंदाजा नहीं है कि कितनी उसकी तबाही हो जाए. जो इस वक्त पूरी तरह शट डाउन हो सकता है. अगर उन्होंने साइबर हमले किए तो वो हमारे पूरे सिस्टम को शट डाउन कर सकते हैं. अब रही बात न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज की, तो मैं ये समझता हूँ कि इनके पास ऑलरेडी न्यूक्लियर हथियार है. अब आप अगर इस सूरत हाल को समझते हैं कि आप उनको मिसाइलों से तबाह करेंगे या नहीं करेंगे, लेकिन उनके पास ये टेक्नोलॉजी है कि वो पूरी तरह कैपेबिलिटीज हैं उनके पास कि वो न्यूक्लियर मिसाइल बना सकते हैं. या फिर इस सूरत हाल के अंदर हो सकता है कि उन्होंने नॉर्थ कोरिया की तरह कोई टेस्ट कर लिया हो जो नॉर्थ कोरिया ने 2017 में किया था. तो मैं आपको बड़ा क्लियरली बता देना चाहता हूँ कि अगर हम बाज ना आए तो ये पॉसिबिलिटी है कि वो हमारे लाखों लोगों को मार दें. यानी अगर हम इस जंग में कूदें तो हो सकता है कि वो हमारे लाखों लोगों को मार दें और हम उससे बाहर ना निकल सकें. सो ये बात आप जहन में रख लीजिएगा कि ईरान को किसी भी तरह से, अगर आपने ये समझा कि ईरान कोई काम नहीं करेगा, ईरान कुछ नहीं करेगा, आप उनको तबाह करेंगे, वो इजीली तबाह हो जाएगा. ये नहीं होने वाला. सो ये बात आप अच्छी तरह समझ लें कि हमारे पास टाइम बहुत कम है और हमें किसी तरह ईरान से लड़ाई नहीं करनी चाहिए. देखिए अब हो ये रहा है कि वन बाय वन सारे वार्न कर रहे हैं. सब लोग वार्न करते जा रहे हैं अमेरिका को कि ईरान एक ऐसा अटैक कर सकता है. आपको याद होगा ईरान ने रिसेंटली ये बात कही थी कि अगर इस दफा जो स्ट्राइक हुआ हम पर तो हम ऐसा स्ट्राइक करेंगे जो आज से पहले किसी आंख ने देखा ना हो. बज़ाहिर हम जब ये देखते हैं तो हमें ये बात समझ आती है कि ये क्या ही कर लेंगे, किस तरह का अटैक हो जाएगा, कौन सी सूरत हाल हो जाएगी. दुनिया इस सारी सूरत हाल को देखती है. लेकिन ये बात सच है कि ये जो अटैक वो करने के लिए जा रहे हैं वो बड़ा तबाहकुन होगा. और हमें इस बात को अच्छी तरह समझना है कि अटैक जो भी होने के लिए जा रहा है उसमें आज क्लियरली ईरान ने वार्निंग जारी कर दी है कि हम सारी हदें क्रॉस कर देंगे, हम मुकम्मल तौर पे तबाह कर देंगे. आप किसी गलत फहमी में ना रहिएगा कि आप किसी जगह उस पर टिक पाएंगे. देखिए ट्रम्प ने असल में ओवर एस्टिमेट कर लिया है बहुत सारी चीजों को. उसने समझा है कि हम ये काम कर लेंगे, वो काम कर लेंगे. तो अगर वाकई अमेरिका जीत सकता होता तो आप जरा वो टास्क फोर्स से पूछिए जिन्होंने आपको ये बताया कि हम टैरिफ की जंग शुरू करेंगे और उसमें हम सारी दुनिया को शिकस्त दे देंगे. आपने इंडिया पे टर्फ लगाया, इंडिया ने आपसे भीख ही नहीं मांगी, वो आपके सामने खड़े हो गए और उसका अल्टीमेटली नुकसान अमेरिकियों को हो रहा है. चाइना पर टर्फ लगाया, उन्होंने पलटकर आप पर टर्फ लगाया, नुकसान आपको हो रहा है. यूरोप पर आपने टर्फ लगाया, वो वापस लिया. दीगर ममालिक पे टर्फ है, फिर तबाही हो रही है, उसका अल्टीमेटली नुकसान ये हो रहा है कि अमेरिका के अंदर तबाही होती जा रही है. अब यहाँ पर ईरान से जब लड़ाई होगी तो तेल की कीमतें आसमान पे जाएंगी, गैसोलीन की कीमत आसमान पे जाएगी. तो पूरी दुनिया में असर हो या ना हो, अमेरिका पे इसका बड़ा रास्त असर पड़ने वाला है. आप कब तक ये चीजों को सोचेंगे कि ऐसा नहीं हो रहा या ऐसा हो रहा है? ये बात आप अच्छी तरह समझ लें. ईरान इस वक्त जिस कंडीशन में मौजूद है वो मरने मारने वाली सिचुएशन है. आप ये कर रहे हैं, आपको इसराइल ने टास्क दिया है कि आप पूरे का पूरा रिजीम तबाह करें. आपको क्या लगता है कि वो चुप करके बैठे रहेंगे?
رشیا چپ کر کے بیٹھا رہے گا یا چائنا چپ کر کے بیٹھا رہے گا، وہ آپ کو اڑا کر رکھ دیں گے۔ عرب ممالک کو جب تک کبھی یہ لگتا تھا کہ ایران دشمن ہے تو انہوں نے امریکہ کو ہمیشہ اسٹرانگ رکھا۔ اب ان کو کیوں وہ معاہدے کر رہے ہیں؟ کبھی پاکستان سے معاہدے کی باتیں ہو رہی ہیں، کبھی آپس میں معاہدے کی باتیں ہو رہی ہیں، کبھی اپنے اتحاد کی بات ہو رہی ہے، کبھی ترکی کے ساتھ۔ ان کو یہ بات پتہ ہے کہ امریکہ ہمیں بچا نہیں سکتا، اور یہ تو کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ اسرائیل حملہ کرے اور امریکہ روکے۔ وہ قطر میں ہم نے ایک مثال دیکھ لی ہے۔ یہ آپ کو پتہ ہے قطر میں جو حملہ کیا تھا اسرائیل نے، وہ یہ بھی دکھانے کے لیے کیا تھا کہ امریکہ پاور نہیں ہے، یہ پاور ہم ہیں۔ ہم چاہیں گے تو امریکہ آپ کو بچائے گا، ہم نہیں چاہیں گے تو نہیں بچائے گا۔ تو ہم نے نہ چاہا۔ یہ بیسیکلی جو صورتحال ہے وہ واقعی بڑی خطرناک اس وقت ہوتی جا رہی ہے، اور آنے والے وقت میں آپ کو یہ بات مزید کلیئر ہوتی نظر آئے گی کہ اسرائیل اب اس پوزیشن میں نہیں رہا کہ وہ ایران کے ساتھ اس لیول کی لڑائی کر لے کہ وہ ایران کو تباہ کرنے کے لیے آخری حدیں کراس کر دیں۔ وہ امریکہ کو استعمال کرنا چاہتے ہیں کہ امریکہ آئے، امریکہ تباہی کرے اور امریکہ ہی سارا کام کرے۔ بہرحال آنے والے وقت میں چیزیں اب زیادہ دیر تک انفولڈ ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، کیونکہ جس حساب سے یہ کام کرنے جا رہے ہیں یہ کسی وقت کوئی بھی اسٹرائک کر دیں گے۔ ایک بات آپ ذہن میں رکھیے گا، ایران کے پاس جو کیپیبلٹیز ہیں وہ کافی حد تک امریکہ کو اندازہ نہیں ہے اس کا۔ اگر اسرائیل کو اس بات کا اندازہ ہوتا کہ ایران کے پلٹ کر جو اٹیک ہمیں کرنے کی صلاحیت ہے وہ اتنی زیادہ ہے، تو کیا اسرائیل اٹیک کرتا پچھلی دفعہ؟ کیا وہ اس چیز کو چھوڑتے کہ ایران پہ اٹیک کیا تھا؟ کہ تو سسٹم ڈسیبل۔ ایران کے پاس سائبر حملے کی جو کیپیسٹی ہے وہ ایران سے بیٹھ کر وہ امریکہ پہ اٹیک کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو کہیں میزائل بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے، تو آج کے دور میں آپ کو میزائل بھیجنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ یہ بات آپ ذہن میں رکھیے گا۔ ایران کے نارتھ کوریا سے بڑے اچھے تعلقات ہیں، چائنا سے اچھے تعلقات ہیں، اور رشیا سے اچھے تعلقات ہیں۔ یہ وہ تینوں ممالک ہیں جو ماسٹر ہیں۔ یاد رکھیے گا، نارتھ کوریا کے تو ہم اکثر میزائل دیکھتے ہیں نا، وہ 1.5-2 ارب ڈالرز کرپٹو مارکیٹ سے ہیک کر کے لے جاتے ہیں۔ ان کے پاس ایسے ہیکرز ہیں۔ چائنا کی تو آپ مثال ہی نہ لیں کہ امریکہ کے سسٹم میں گھس کر اس کا ڈیزائن چوری کر لیتے ہیں۔ بات رہی رشیا کی، تو رشیا تو آپ کو پتا ہے یوکرین کی جنگ میں اس نے کیا کچھ کیا ہے وہ بتانے کی ضرورت نہیں، کہ جہاز ہی ان سب کے، یورپ تک کے جہاز، ان کے سگنلز چلے گئے تھے۔ اب آپ بتائیں کہ اس ساری صورتحال میں معاملات کہاں تک جا سکتے ہیں؟ تو اسرائیل بیک آؤٹ نہیں کرنے والا، نہ پیچھے ہٹے گا، نہ کوئی اور معاملہ ہوگا، لیکن پھر شاید اس نے تباہی کا راستہ چن لیا ہے، اور یہ تباہی اب ان کی ہو کر رہے گی، کیونکہ اس کے علاوہ اب کوئی معاملہ ہمیں سیدھا ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ اور یہ صورتحال کتنی زیادہ خراب ہوگی، کیا معاملہ ہوگا، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ لیکن ایک بات اچھی طرح آپ سمجھ لیں کہ وقت بالکل تھوڑا رہ چکا ہے اس وقت اسرائیل کا، اور اسرائیل نے امریکہ کو پش کرنا ہے۔ بار بار یہ جو بات جا رہی ہے نا ایران تک کہ آپ ہم پر اٹیک نہ کریں، آپ ہم پر نہ کریں، ہم پریمپٹیو اسٹرائک نہیں کریں گے، پہلی تو بات ہے ان پہ بھروسہ ہی نہیں کیا جا سکتا۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ چاہ رہے ہیں کہ امریکہ آپ سے لڑے۔ اسرائیل اس وقت پورے خطے کے لیے تباہی کا باعث بنا ہوا ہے، اور آپ سوچیں جو اسرائیل کے ساتھ تعلقات بحال کرے گا وہ اپنی بربادی کو آواز دے گا۔ اگر کوئی خواب یہ سوچتا ہے کہ جی وہ اسرائیل کو ہم پوری طرح اکوموڈیٹ کریں، تو آپ یہ سمجھ لیں کہ یورپ کے اندر بھی نفرت پائی جاتی ہے، ہر جگہ پر نفرت پائی جاتی ہے۔ اور اب اسرائیل کے لیے سب سے بڑا چیلنج جو بنتا جا رہا ہے آنے والے وقت میں، وہ چیلنج کچھ اس طرح بن کر سامنے آ رہا ہے کہ اسرائیل کی جو پوزیشن ہے، اگر اس دفعہ امریکہ کو تباہ کر دیا یا اسرائیل کے اوپر اٹیک ہوا، تو یہ بات آپ ذہن میں رکھیے گا، حالات بالکل آؤٹ آف کنٹرول ہو جائیں گے۔ لیٹس سی کہ نیواٹم بیس کتنی دیر میں ایران اڑاتا ہے، ان کا ٹارگٹ مین یہ ہوگا، کیونکہ انہوں نے F-35 کو ان کے چھوڑنا نہیں ہے ادھر، اور ایران کے میزائل اور ایران کے جو ڈیفنس سسٹم ہیں ان کو تو آپ ایک طرف بھول جائیں۔ ہائپرسونک میزائل امریکہ نہیں روک سکتا، وہ سارا ہم نے دیکھ لیا۔ اگر ایئر کرافٹ کیریئر پہ انہوں نے مار دیے تو امریکہ کا حشر کیا ہوگا وہ ساری دنیا جانتی ہے۔ نیوٹرل بائی ہرا اینڈ رجب کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔